मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुल्क की जो मौजूदा सूरत हाल है और मुसलमानों के जो जज्बात मजरूह हुए हैं और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में जो गुस्ताखियाँ की जा रही हैं, इस हवाले से हम तमाम मुसलमानों के जज्बात बहुत मजरूह हैं और हम मुसलमान एक किस्म की बेचैनी में मुब्तला हैं। तो इस हवाले से कुछ लोगों ने एक सवाल किया है कि अंबिया की शान में गुस्ताखियाँ क्यों की जाती हैं, हालांकि अंबिया इंसानियत का मेयार होते हैं, अखलाक और किरदार का आला नमूना होते हैं और अंबिया अलैहिमुस्सलाम लोगों को इंसानियत सिखाते हैं। फिर अंबिया अलैहिमुस्सलाम की ज़ात को मतऊन और अंबिया अलैहिमुस्सलाम की ज़ात को मलामत का निशाना क्यों बनाया जाता है? ये सवाल बड़ा अहम है। इसका जवाब ये है कि अंबिया अलैहिमुस्सलाम की शान में गुस्ताखियाँ करना, अंबिया अलैहिमुस्सलाम की तौहीन करना, ये हर ज़माने में रहा है। कुरान करीम में फरमाया गया, वलक़द इस्तुहज़िअ बिरुसुलिम मिन क़ब्लिक, आपसे पहले भी अंबिया की तौहीन की गई, आपसे पहले अंबिया भी मजाक उड़ाए गए, आपसे पहले अंबिया अलैहिमुस्सलाम की शान में भी गुस्ताखियाँ की गई। और ये जो अंबिया की शान में गुस्ताखियों का मामला है, ये कोई बेसोचे समझे और सिर्फ एक जज्बात का इजहार नहीं है, बल्कि तारीख़ ये बताती है कि अंबिया अलैहिमुस्सलाम की शान में गुस्ताखी, अंबिया अलैहिमुस्सलाम की तौहीन, ये इस्लाम दुश्मनों का एक बड़ा मंसूबा है और हर ज़माने में इस्लाम दुश्मन अनासिर का एक बड़ा मंसूबा रहा, एक मंसूबे का हिस्सा रहा कि इमामुल अंबिया हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन की जाए और आपके हवाले से इस किस्म की बातों को हवा दें। इसकी वजह क्या है? अंबिया की तौहीन की दो वजूहात हैं। एक तो वजह यह है कि लोगों को इस्लाम से रोकें। ये बात जहन में रहना चाहिए कि हमारा जो दीन है, इस्लाम है, कुरान है, अल्लाह की मारिफत है, अल्लाह की तौहीद है, इन तमाम चीज़ों की महसूस और नज़र आने वाली दलील, नज़र आने वाली बुनियाद अंबिया का वजूद है। अंबिया ही के ज़रिए अल्लाह की तौहीद मालूम होती है, अंबिया ही के ज़रिए अल्लाह की मारिफत हासिल होती है, अंबिया ही के ज़रिए कुरान उम्मत को मिला है, अल्लाह का कलाम मिला है। इसलिए दुश्मन अनासिर ये जानते हैं कि इस्लाम की सबसे बुनियादी कड़ी अंबिया का वजूद है। अगर हम इसको मतऊन कर दें, इसको बदनाम कर दें और इसकी अहमियत घटा दें, तो दुश्मन अनासिर ये समझते हैं कि हम अपने मकसद में बड़ी हद तक कामयाब होंगे। इस्लाम की जो बुनियाद है वो अंबिया का वजूद और अंबिया की सदाकत पर ईमान है। इसलिए हर ज़माने में दुश्मन अनासिर ने अल्लाह ताला की ज़ात से ज़्यादा अंबिया की ज़ात को निशाना बनाया। निशाना इसलिए बनाया जाता है ताकि जो गैर मुस्लिम हैं, अंबिया के बारे में इस किस्म की बातें सुनकर वो कभी इस्लाम के करीब ना आए। अंबिया की इहानत का और तौहीन का जो मामला है, ये दुश्मन अनासिर इसको हथियार के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। वह कि उनका हथियार है लोगों को इस्लाम से रोकने का और जो कमज़ोर ईमान वाले हैं उनको इस्लाम से निकालने का और उनके ईमान को कमज़ोर करने का हथियार के तौर पे अल्लाह के नबी के ज़माने में भी लोगों ने इस्तेमाल किया। किसी ने कहा कि जादूगर हैं, किसी ने कहा काहिन है। दुश्मन अनासिर अंबिया की तौहीन को अपने हथियार के तौर पर इस्तेमाल करते हैं ताकि अंबिया पर कोई ईमान न लाएं,
کوئی اسلام کے قریب نہ جائیں، جو مسلمان ہیں وہ بھی خفت محسوس کریں اور ان کے قدم بھی ڈگمگا جائیں۔ یہ ایک ہتھیار رہا ہے، لیکن کبھی بھی اس قسم کے شر پسند عناصر کو کبھی کامیابی نہیں ہوئی۔ مکہ مکرمہ میں بھی الزامات کی بوچھار کر دی، کیوں؟ تاکہ اور لوگ اسلام کی طرف مائل نہ ہوں۔ لیکن نتیجہ کیا نکلا؟ چند سال میں پورا عرب مسلمان ہو گیا، چند سال میں چند مسلمان، مٹھی بھر مسلمانوں کی جماعت تھی، ہزاروں لاکھوں میں مسلمانوں کی تعداد ہو گئی۔ کامیابی اور بڑھنا یہ ہر زمانے میں اسلام کا مقدر رہا۔ تو بہرحال اس قسم کی جو گستاخیاں اور اہانتیں ہیں، یہ شر پسند عناصر اس کو اپنا ہتھیار سمجھتے ہیں، لوگوں کو اسلام سے روکنے کا، اور جو کمزور مسلمان ہیں ان کے قدموں کو ہلانے کے لیے، متزلزل کرنے کے لیے۔ اس قسم کے حالات میں ہمارا کیا رد عمل ہونا چاہیے؟ اس قسم کی بہت سی باتیں ہمارے علماء نے بیان فرمائی۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ پرامن احتجاج کے ذریعے ہم یہاں کی عدلیہ کو اور یہاں کے امن پسندوں کو اس بات پر ہم قائل کر لیں کہ جو ملک میں جو قانون ہے کہ کسی مذہبی شخصیت کی توہین نہیں کی جائے گی، اس قانون پر سنجیدگی سے عمل ہو جائے۔ جب تک اس قانون پر سنجیدگی سے عمل نہ ہو اور مذہبی شخصیات کی توہین کرنے والوں کو سزا نہ دی جائے، ان کے خلاف کارروائی نہ کی جائے، اس وقت تک ہمیں اپنا احتجاج اور اپنی کوششیں، اپنی جد و جہد جاری رکھنا چاہیے، جب تک یہاں جب تک یہاں اس قانون پر سنجیدگی سے عمل نہ ہو۔ اگر قانون پر سنجیدگی سے شروع سے عمل ہوتا تو اس قسم کی حرکتیں اور بار بار اس قسم کی اہانت کرنے والے سامنے نہ آتے۔ بر وقت سزا نہ دینے کی وجہ سے، بر وقت اور مناسب کارروائی نہ کرنے کی وجہ سے ہی اس قسم کے لوگوں کے حوصلے بلند ہو رہے ہیں۔ ہمیں کوشش یہ کرنا ہے کہ یہ جو قانون ہے، اس قانون پر اس ملک میں سنجیدگی سے عمل ہو جائے۔ اس ملک میں اس قانون پر سنجیدگی سے عمل کروانا یہ مسلمانوں کی ذمہ داری ہے۔ اور دوسرا ایک اہم کام کہ اس ملک کی جو آبادی ہے، اکثر آبادی جو غیر مسلم بھائیوں کی ہے، برادران وطن کی ہے، وہ بالکل سادہ لوگ ہیں، سادہ ذہن والے ہیں، اور اس سلسلے میں برسوں سے ہماری یہ کوتاہی رہی، ہم نے اس پر توجہ نہیں دی۔ ان کی اپنی زبانوں میں ہمارے نبی کا تعارف ان کو پیش کیا جائے، ان کی اپنی زبانوں میں اسلام کا بنیادی تعارف ان کی اپنی زبانوں میں پیش کیا جائے، اور دیہاتوں میں گھر گھر پھر کر اور مختلف علاقوں میں جا کر جو پڑھے لکھے لوگ نہیں ہیں، اسلام کا ایک مثبت پیغام ان لوگوں تک پہنچایا جائے، اور ہمارے نبی کی جو سیرت ہے ان لوگوں تک، سیرت کے جو بنیادی موٹے موٹے گوشے ہیں ان لوگوں تک ہمارے نبی کی سیرت پہنچائی جائے۔ لیکن اس سلسلے میں ہم نے کوتاہی کی، اگرچہ کہ ہماری بڑی تعداد ہے، لیکن ہم ایک غیر مسلم تک، ایک مسلمانوں کے علاوہ جو اور مذاہب کے ماننے والے ہیں، چاہے ہندو ہوں، چاہے سکھ ہوں، چاہے بدھ مذہب کے ماننے والے ہوں، ان لوگوں تک نبی کا پیغام ان کی اپنی ذات میں پہنچانا چاہیے۔ اگر ہم تمام لوگوں تک پیغام پہنچا دیں تو شر پسند عناصر کے حوصلے پست ہوں گے، اور اس قسم کی حرکت کوئی کرتا ہے تو انہی کی قوم کے لوگ پھر اس کا جواب دیں گے، انہی کے قوم کے لوگ اس کی تردید کریں گے۔